अस्सलाम वालेकुम, आप देखें इनसाइड पाकिस्तान। मैं हूं मोहम्मद ज़फ़ीर। कौन लोग थे जो आईजी के घर के बिलावल भुट्टो बरहम पुलिस हुकाम छुट्टी पर जा रहे हैं, उनकी इज्जत का मसला बन गया। रिट चैलेंज नहीं होनी चाहिए थी, रेड लाइन क्रॉस नहीं होनी चाहिए थी। मैं शर्मिंदा हूँ, मैं मुंह दिखाने के लायक नहीं रहा। कराची जलसा इमरान खान के खिलाफ रेफरेंडम था। मुकदमे के लिए सिंध पुलिस पर दबाव। सिंध और वफाक एक बार फिर आमने सामने। कैप्टन सफदर की गिरफ्तारी का मामला, वज़ीर आला सिंध ने इंक्वायरी का हुक्म दे दिया। कैप्टन रिटायर्ड सफदर की गिरफ्तारी, आईजी सिंध समेत आला अफसरान छुट्टियों पर जा रहे हैं। पीडीएम का कामयाब जलसा, पीटीआई की बौखलाहट पीटीआई जो है वो बौखलाहट का शिकार हो गई। मज़ार कायद पर जो हुआ नहीं होना चाहिए था, लेकिन ये पहली बार नहीं हुआ। वज़ीर आला सिंध और सारे चोर इमरान खान से एनआरओ मांग रहे हैं, सब इकट्ठे हो गए हैं, लेकिन किसी को भी एनआरओ नहीं मिलेगा। फैसल जावेद, वज़ीर-ए-आज़म का महंगाई कम करने में रुकावट बनने वालों से सख्ती से निपटने का फैसला। अपोजिशन रहनुमाओं ने तासबी बयानात के अलावा कराची के लिए कुछ नहीं किया। एमक्यू पाकिस्तान, क्या सिंध में गवर्नर राज की तैयारियां हो रही हैं? और कैप्टन रिटायर्ड सफदर की जो गिरफ्तारी है उसके पीछे क्यों, कौन और किसकी साजिश है? ऐसा क्यों हो रहा है? और इस वक्त चूँकि गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल को भी इस्लामाबाद तलब कर लिया गया है वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब ने, और आज बिलावल भुट्टो बड़े बरहम नज़र आए और उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बात कही कि मुझे यूँ लग रहा है कि सिंध में गवर्नर राज लगाने की कोशिश की जा रही है, और ऐसा किया गया अगर तो ये गलत होगा। हम चाह रहे हैं कि रेड लाइन को कोई क्रॉस ना करे, हमारी रिट को चैलेंज ना किया जाए। और दूसरी तरफ ये भी कहा जा रहा है कि चूँकि इमरान इस्माइल को फौरी तलब कर लिया गया है और आर्मी चीफ साहब ने भी कराची वाक़े का नोटिस लिया। इस तरह के मामलात क्यों हो रहे हैं? और ख़ास तौर पे हम देख रहे हैं जब से 2 साल हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वफाक में आई है, सिंध और वफाक एक पेज पर नज़र नहीं आ रहे। कोऑर्डिनेशन की बहुत कमी है और समझ नहीं आ रहा कि सिंध हुकूमत के साथ और वफाक के साथ किस तरह कम्बिनेशन बनेगा। इस पे बात करेंगे। हमें टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन किया सरवर जमाली साहब ने, साबिक आईजी सिंध हैं और चूँकि सिंध के मामलात को बहुत अच्छी तरह देखते हैं। ये जो आज बिलावल भुट्टो साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, बड़ी इंपॉर्टेंट प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और सख्त उन्होंने लहजा इख्तियार किया। वफाक के लिए भी उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट के लिए भी कहा कि आपको कराची के मामलात, कराची और ख़ास तौर पर जो सिंध के अंदरूनी मामलात हैं उनके लिए इस रेड लाइन को क्रॉस नहीं करना चाहिए। बहुत शुक्रिया सर, आपने प्रोग्राम में वक्त दिया। आप चूँकि सर्व कर चुके हैं, आप इन तमाम चीज़ों को टेक्निकली समझते हैं। क्या ये डायरेक्ट कोई सिंध हुकूमत और वफाक के दरमियान जो मामला बना है इस वाक़े का, ये लग यूँ रहा है, जो एक्सपर्ट्स हैं वो ये कह रहे हैं कि ये कुछ साजिश है, तो अगर साजिश है तो कौन ये साजिश कर रहा है? जी सर। जी जमाली साहब, आप मुझे सुन सकते हैं? हम कोशिश करेंगे सरवर जमाली साहब से हमारा दोबारा राब्ता बहाल हो सके। स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं राबिया माजिद साहिबा, आप एमक्यू पाकिस्तान की एमपी हैं। बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में वक्त दिया। ये तमाम इश्यूज़ हैं जो आपके सामने हमने रखे, किस तरह देखती हैं ये? एक तो सूबे में पहले भी देख रहे थे कि थोड़ा सा है ये मामला, लेकिन इस वक्त ख़ास तौर पे जो बिलावल भुट्टो साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और आइनी और इस तरह के जो इश्यूज़ हैं पहले से ही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पीटीआई के दरमियान रहे हैं, किस तरह देखती हैं इस पूरे मामले को? थैंक यू ज़फ़ीर। देखिए, जो वाक़या कल पेश आया और परसों से कल तक जो वाक़या था, ये सारा वाक़या, इसमें अगर हम ये देखें कि पीपल्स पार्टी बशमूल नून लीग और 11 जमातें मुश्तरका जो इनका पोजीशन अलाइंस है, ठीक है, अलाइंस तो ये है। कराची में आने के बाद जो है ये एक अपोजिशन का जलसा जो होना चाहिए था, उस जलसे की जगह उस जलसे को तासुबी अंदाज में इस पे आपका पॉइंट ऑफ व्यू लूँगा मैं मज़ीद। सरवर जमाली साहब ने हमें टेलीफोन लाइन पे जो ज्वाइन किया, बहुत शुक्रिया सर, आपने प्रोग्राम में वक्त दिया।
آپ سابق آئی جی سندھ ہیں، کراچی کے معاملات، خاص طور پہ سندھ کے معاملات کو بڑے گہری نظر سے دیکھتے ہیں۔ آج کے اس واقعے کو جہاں پہ آرمی چیف صاحب نے بھی اس کا نوٹس لے لیا، بلاول بھٹو صاحب بہت ہی برہم نظر آئے اور انہوں نے کہا کہ آئینی حدود کو اور سندھ حکومت کی ریٹ کو چیلنج نہیں کرنا چاہیے تھا، ریڈ لائن کراس ہوئی۔ کس طرح دیکھتے ہیں اس پورے واقعے کو؟ جی سر، آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی رابعہ ماجد صاحبہ، اس میں میں یہ کہوں گی کہ جو آپ اگر دیکھیں تو کل جو پورا دن کا گزرا ہے اس میں سب سے امپورٹنٹ جو رہا وہ جو ایک آئین یا اس کی خلاف ورزی ہوئی مزار قائد کے اوپر جو کچھ ہوا، مین جو کچھ بھی ہوا تھا وہ کل جو تھا مزار قائد وہ جگہ تھی جہاں پر کوئی بھی پارٹی کے لیے لوگ جاتے، وہاں پر انہیں جا کر دعا کرنی چاہیے اور یہی وہاں کے لیے بہترین تھا جو یہ کرنا تھا ان کو۔ لیکن اس جگہ کو انہوں نے سیاسی اکھاڑا بنانے کی کوشش کی، اور کیوں کی؟ جبکہ ان کے پاس ایک میدان، ایک پلیٹ فارم تو موجود تھا، بالکل رات کو بھی ساری وہ لوگ کر چکے تھے اور مزید ابھی ان کے پروگرام وہاں جا کے نعرے لگانے تھے اور کیا کرنا تھا، وہ نعرے ہی لگتے نا ان کے۔ لیکن انہوں نے اس جگہ کو مزار قائد پر جا کر جو کچھ کیا، یہ جو تھا وہ میرے خیال میں مناسب عمل نہیں تھا۔ ایسا ہونا ایک سیاسی پارٹی سے، اور ایک وہ لوگ جو اپنے آپ کو یہ کہتے ہیں کہ وہ سینئر ترین لوگ ہیں، محب وطن لوگ ہیں اور ساری نیکیاں انہی سے منسوب ہیں، تو ان لوگوں نے ایسی حرکت کی۔ اور پھر اس کے بعد جو ان لوگوں الفاظ تھے جس قسم کے، دیکھیں میں کہوں گی کہ ایم کیو ایم پاکستان جو ہے وہ ہمیشہ جو ہے اداروں کے ساتھ ہے، محب وطن پارٹی ہے۔ ہم ہمیشہ یہی کہتے ہیں کہ سب سے پہلے ہماری فوج، صحیح، کیونکہ وہ سرحدوں پر ہمارے لیے دن رات جاگ کر قربانیاں دے کے اپنی جانوں کے نظارے دے کے ہماری حفاظت کر رہے ہیں، تو ہم اپنی فوج کے ساتھ ہی کھڑے ہوئے ہیں۔ ٹھیک ہے، سب سے پہلے ہمارے لیے ہماری جو ہے فوج امپورٹنٹ ہے، ادارے ہمارے لیے امپورٹنٹ ہے۔ جہاں پر بات آئے یہاں کے اداروں کے بارے میں کچھ کہنا اور اس میں ناگفتہ زبان کا استعمال کرنا، الفاظ کا صحیح چناؤ نہ ہونا، یہ ایک سینئر سیاستدان سے انہوں نے ایسا کیوں کیا یا اس کے پیچھے ان کے ذہن کے اندر کیا چیز تھی، وہ تو وہ بہتر جانتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اچھا دوسرا اگر ہم دیکھیں تو کراچی میں یہ پوری قیادت موجود تھی اپوزیشن کی، بڑی سیاسی جماعتیں، خاص طور پہ نون لیگ، پاکستان پیپلز پارٹی صوبے کی سب سے بڑی جماعت، اور ظاہر حکمران جماعت بھی تھی وہ، اور فضل الرحمان صاحب، لیکن کراچی کے مسائل کے حوالے سے اس سٹیج سے ایک لفظ بھی نہیں بولا گیا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ شاید میزبانی پاکستان پیپلز پارٹی کر رہی تھی اور حکمرانی بھی وہی کر رہے ہیں۔ جی، سب سے اہم بات یہی ہے کہ کیونکہ حکومت سندھ، اس کا تعلق کیونکہ پیپلز پارٹی سے ہے، اور یہ اس وقت میزبان تھے، میزبان ہونے کے ناطے وہ تو کبھی بھی یہ نہیں چاہیں گے کہ یہاں پر جو ہے وہ کراچی کے لیے اسپیشلی ترقی کی بات کی جائے گی، سندھ کے شہری علاقوں، دیہی علاقوں کی ترقی کے لیے بات کی جائے۔ نہ صرف کراچی بلکہ سندھ کے دیگر شہری علاقے اور اس کے علاوہ جتنے بھی دیہی علاقے ہیں، سب کی ایک پوزیشن ہے، سب ایک ہی پوزیشن کے اندر ہیں۔ ان کی ترقی کے لیے کراچی کی بدحالی پہ کوئی بات نہیں کی، نہ کسی نے کہا اس پر کہ کراچی، ہم جب یہاں آئے ہیں تو ہم کراچی کے لیے کیا سوچتے ہیں یا ہماری کیا سوچ ہے۔ وہاں کراچی کے لیے یا سندھ کے لیے کسی کی کوئی سوچ نہیں تھی، سب اپنی ایک جو ان کی اپنی تھنکنگ تھی، اپنی ایک پلاننگ تھی، اپنے مفادات تھے سب کے۔ یہ جلسہ جو تھا، اس میں یہ سمجھتی ہوں کہ اپوزیشن کو سندھ کا درد نہیں تھا، کراچی کا درد نہیں تھا۔ ٹھیک ہے، اپوزیشن کو سندھ کا درد نہیں تھا اور نہ ہی کراچی کا درد تھا۔ اگر درد ہوتا تو وہ کراچی کے مسائل کی بات کرتے، کراچی کے حوالے سے بات کرتے، اور خاص طور پہ اگر ہم دیکھیں تو اتنا اچھا پلیٹ فارم تھا، مہنگائی پہ بات ہوتی، کراچی کے عوام کے جو مسائل ہیں ان سے بات ہوتی، اور یہ چونکہ کراچی شہر پورے ملک کو پالتا ہے اور سندھ کو 95% اور وفاق کو تقریباً 60% ریونیو دیتا ہے، اس کے باوجود
باوجود اتنے بڑے شو میں اتنے بڑے سٹیج پہ کراچی کی بات نہ ہونا بڑی مایوس کن بات ہے، اور یہ کراچی والوں کے لیے بھی ایک آئی اوپنر تھا کہ کس طرح اتنا بڑا جلسہ یہاں ہوا لیکن کراچی کے مسائل، ترجیحات کراچی کی کیوں نہیں ہیں۔ اس پہ مزید بات کریں گے لیکن اس سے پہلے ایک کمرشل بریک۔